चोर अगर कोई हो, अल्लाह ना करे ऐसा हो, तो चोर की सजा क्या बताइए? अस्सारिक़ु वस्सारिक़तु फ़क़्तउ अयदियहुमा। अगर इस्लामी हुकूमत है तो, वरना तुम्हारे यहाँ क्या मामला, पुलिस से पकड़वा दोगे, केस कर दो, सजा मिलेगी उसे चोर की। इस्लाम इतना पाकीज़ा मजहब, मगर जरा सोच, ठोकर मारो जहन पे, ठोकर। मेरी तकरीर थोड़ी ऐसी होती है, जरा ठोकर मारो। हैसियत देखो, कौन फिर बच्चों को पढ़ाएगा? कौन पढ़ाएगा बच्चों को? तुम्हारे यहां अगर किसी की शादी होती है तो शादी में दूल्हा के जूते चुरते नहीं चुरते हैं? बोलो, अरे बोलते क्यों नहीं? दूल्हा मियां के जूते चुरते हैं। तुमने 100 नंबर को फोन करके क्यों नहीं बुलाया, मेरे जूते चुर गए? जिसने चुराया उसको थपड़ियाया क्यों नहीं? चोरी करते हो, मालूम है चोरी की है, छोटी बच्ची साली है या कोई साला, उसने चुराए जूते। अब वो कह रही है, कह रहा 10,000 लूंगा, 10,000, ये कह रहा 8 दूंगा, 8। चचा मियां आए बूढ़े दो एक, इनका इल्म तो देखो, फैसला कर दिया, हंसे टिट्टे मारे। अरे बोले वो तो बच्चों का हक है भाई, हक। चोर का हक जानते हो क्या? चोर का हक मालूम है तुम्हें? बोले हक है, ऐसा करो, ये 8 मांग रहे, ये 10, 9 पे बात खत्म कर दो। इन्होंने भी फैसला कर दिया। वहीं पे जरा देखो, शादी में जूते चुर रहे हैं तो 10,000 चोर की कीमत है, 10,000 उसे इनाम दिया जा रहा है। और जो हाफिज कुरान है, 5 वक्त की नमाज पढ़ रहा है, सीने में उसके कुरान है, वो अल्लाह का सिपाही, दीन का सिपाही है, अल्लाह ने उसे चुना है। वो चले तो अल्लाह उसके लिए चलना इबादत बन जाए। कब्रिस्तान से निकल जाए तो 40 दिन के लिए कब्रिस्तान से, मुर्दों से अल्लाह ताला अजाब उठा लेता है। अगर वो निकाह पढ़ा दे, 2 खानदान आपस में मिले तो 5,000 रुपए पे झगड़ा होता है। 5,000 पे। यही बूढ़े कहते हैं इमामों का दिमाग खराब होगा। दिमाग कौन पढ़ाएगा बच्चे को? अपने पढ़ा पाओगे बच्चों को? मालदारों ने अपने बच्चों को पढ़ाना छोड़ दिया। अब स्कूल में सबके बच्चे पढ़ रहे हैं इंग्लिश मीडियम। मैं ये नहीं कह रहा हूं मत पढ़ाओ, स्कूल में पढ़ाओ, मगर उससे पहले मुसलमान बनाओ, कुरान शरीफ पढ़ाओ। तुम्हारे बच्चों को हलाल हराम आ जाना चाहिए, दुरूद फाता आ जाना चाहिए, कौन मौला है, कौन अल्लाह है, कौन आका है, ये सारी चीजें हमें मालूम हो जानी चाहिए थी। समझ में आ रही बात? मगर कहा एक एक बच्चे की 800-800 रुपए फीस देते हो, मदरसे में नहीं पढ़ा रहे हो बच्चों को अपने। क्यों नहीं पढ़ा रहे हो? इसलिए 6-7 हजार रुपए का इमाम रख लिया तुमने, उस पे भी मजदूर आदमी चलाने लगता। चलाने तुम जानते नहीं हो, गांव को चुनता है तो एक प्रधान बनता, पूरा गांव चुनता तो कौन बनता? प्रधान। और हाफिज को किसने चुना? अल्लाह ने चुना। इमाम को अल्लाह ने चुना। दीनी काम के लिए इसको किसने चुना? बोलो, अल्लाह ने चुना। तो इतनी भी हैसियत नहीं रही अब। 10,000 खुशी खुशी अब्बा दे रहे, अरे दो, जा बेटे दे, चोर को जा। दूल्हा मियाँ की दुल्हन की गाड़ी गई, आके घेर ली गाड़ी। बच्चों ने कहा 10,000 दो, बाद में गाड़ी आई। फौरन फोन कर दो, उग्रवादी आ गए, हमारी गाड़ी गिर गई, उग्रवादी लूट रहे हमें। करते हो गई? सारे लोग खुशी खुशी दे देते हैं। 10,000, 5,000, 20,000 चोरों को दे देते हो, चोरों को। और चीज तो अलग रह गई। और जो इमाम, 2 रिश्ते मिल रहे हैं, खानदान मिल रहे हैं, निकाह, एक लड़की लड़के दोनों आपस में हलाल हो रहा है, सुन्नत रसूल अदा हो रही है, वहां तुम्हारी मतें मारी गई है, वहां हालात खराब हो गए हैं। अरे बोलो, कैसे इस्लाम आगे बढ़ेगा? कैसे मुसलमान आगे बढ़ेगा? इस हद तो ये है, हद तो ये है, अगर किसी की फसल अच्छी होने लगे तो इस जुगाड़ में रहता है पानी बरस जाए, इस जुगाड़ में रहता है आग लग जाए, इस जुगाड़ में रहता है इसकी फसल खत्म हो जाए। क्या जहन पाया, क्या जहन पाया? क्या इसी चीज का नाम है अपने लिए जिए तो क्या जिया, किसी दूसरे के लिए जी के देख, तब तुझे कितना सुकून मिलेगा, तब बताऊंगा। बेशक बेशक बेशक, तब बताऊंगा। इंसानियत लाओ अपने अंदर, इंसानियत। जब मैं अभी बगदाद शरीफ गया था रमजान से पहले, तो हजरत दरिया दजला वहां देखा मैंने, तो मुझे वो बात याद आ गई। दरिया दजला पर ना एक अल्लाह वाले रेते के मिट्टी के घर बना रहे थे, उनका नाम बहलोल दाना था। क्या नाम था बोलो? बहलोल दाना। हाँ, वो बना रहे थे और ऐलान कर रहे थे, जन्नत में मकान ले लो, जन्नत में मकान ले लो, जन्नत में मकान ले लो। अल्लाह वाले दे क्या कर रहे थे बोलो?
جنت میں مکان لے لو لے لو لے لو. خلیفہ ہارون رشید جی گزر رہے تھے. جیسے ہی گزرے بولے بہلول دانا, کچھ لوگ کہتے تھے دیوانہ, کہتے تھے بہلول دانا کیا کر رہے ہو؟ بولے جنت میں مکان بنا کے بیچ رہے ہوں. کیا بات ہے, کیا کر رہا ہوں؟ بولو جنت میں مکان بنا کے بیچ رہا ہوں. جب اتنا کہا تو بولے اچھا, بولے یہ مکان کتنے کا ہے؟ تو بولے 10 روپے کا. 10 روپے کا. وہ ہنسے, انہوں سے جب بہلول دانا دیوانہ ہے تو مجذوب ہے تو کر ہی رہے, ہنسے اور مسکرا کے چلے, بولے بڑا سستا مکان ہے, اور یہ کہہ کے چلے گئے. انہوں نے نہیں خریدا. پیچھے سے ان کی دلہن آ رہی تھی, ان کی بیگم آ رہی تھی جن کا نام زبیدہ تھا. کیا نام تھا بولو؟ زبیدہ. بیگم زبیدہ آ رہی تھی, باندیاں ساتھ میں تھی, شان سے جو, کیا یار تہجد گزار عورت تھی, اور تہجد کی بات کر رہا ہوں, سڑوی گھوم رہی ہے. 8 دن میں نماز نہیں پڑھتی ہے, 8 دن میں موبائل پہ روزانہ پوچھا لگ رہا. زبیدہ آ رہی تھی, کہا بہلول دانا کیا کر رہے ہو؟ کہا خاتون مکان بیچ رہے ہو جنت میں. کہا کتنے کا؟ کہا 10 روپے کا. 10 روپے کا. انہوں نے 10 روپے نکال کے دے دیے کہ ایک مکان میرے نام کر دو. بولے رجسٹری کر دو؟ بولے آ کر دو. انہوں نے لی لکڑی انگلی, بولے لکھ دیا یہ مکان زبیدہ کا ہو گیا. وہ بھی چلی گئی, وہ بھی چلی گئی. اب رات جب ہوئی تو خلیفہ ہارون رشید نے خواب دیکھا, کہیں سے گزر رہے ہیں لوگ, بولے ارے یہ سامنے جنت ہے, دیکھو جنت. انہوں نے بھی کہا جنت تو دیکھوں کیسی ہے. جیسے ہی دیکھا تو اس جنت میں خوبصورت مکان, اور اس پہ لکھا ہوا تھا یہ مکان زبیدہ کے نام. سبحان اللہ سبحان اللہ. جنت میں مکان. خلیفہ بولے یہ کون زبیدہ؟ تو بتانے والوں نے بتایا یہ خلیفہ ہارون رشید کی بیوی ہے, ان کا مکان ہے جنت میں. تو بولے چلو یار یہ تو ہماری بیوی کا, گھوم کے آتے ہیں مکان میں, دیکھ کے آتے ہیں. تو جیسے ہی گئے فرشتوں نے روک دیا, کہا نہیں. کہا جانتے ہو میں کون ہوں؟ کہا کوئی بھی ہو. کہا یہ مکان زبیدہ کا ہے. کہا میں ان کا شوہر ہوں, میری بیوی ہے. کہا وہ سب دنیا پہ. وہ سب اتنے میں آنکھ کھل گئی, کھینچا تانی وہ اندر کو, فرشتے ادھر کو, آنکھ کھل گئی. بولے یار 10, بولے کتنے میں خریدا؟ یہ بولے 10 روپے میں. اب صبح انتظار کر رہے ہیں, دیکھو بہلول دانا کہاں پہ مکان بنا رہا ہے, کہاں پہ. وہ پھر دریا دجلہ کنارے 10 روپے کا مکان, 10 روپے کا مکان, 10 پھر مکان بنا رہے تھے. حضرت خلیفہ ہارون رشید پھر پہنچ گئے. بولے بہلول دانا کیا کر رہے ہو؟ بولے مکان بنا رہا ہوں جنت میں اور بیچ رہا ہوں. بولے بیچو گے؟ بولے ہاں. بولے کتنے میں؟ وہ سوچ رہے 10 روپے ملے گا. بولے کتنے میں؟ تو چہرہ دیکھ کے مسکرا کے بولے آدھی بادشاہت میں. اللہ اکبر. کتنے میں؟ بولو آدھی بادشاہت میں. جو دور بیٹھے ہیں بیٹا سمجھ میں آ رہی تمہارے؟ الحمدللہ ہاتھ اٹھا کے بولو ماشاءاللہ, اللہ سلامت رکھے. کہا آدھی بادشاہت میں. وہ بولے کل تو 10 روپے میں تھا, آج پلاٹنگ میں بھی اتنی مہنگائی نہیں ہوتی ہے. جی کل 10 روپے کا, آج آدھی بادشاہت. تو بہلول دانا بولے کل بغیر دیکھے کا سودا تھا اور آج دیکھ کے آئے ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ بولا یار. سبحان اللہ. کل بغیر دیکھے کا سودا تھا, آج دیکھ کر کے آئے ہو.